बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मे फाइक और उनके शौहर ने गुजरांवाला से यह सवाल भेजा है कि चांद रात में और ईद वाले दिन या ईद वाले दिन के बाद जो रात आती है, उस रात में शौहर और बीवी का बाहम हम बिस्तरी करना कैसा अमल है? क्या ईदैन पर हम बिस्तरी करना जायज अमल है? क्या यह सवाब के हुसूल का सबब है या अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी का सबब है? क्योंकि कुछ लोगों का ये कहना है कि ईद के मौके पर ऐसा अमल जायज नहीं। मोहतरम नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात इस वीडियो में पेश किए जा रहे हैं, लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। जान लीजिए कि जिस दिन पुल सिरात से गुजर जाएं वो ईद का दिन है। जिस दिन जन्नत में दाखिल किए जाएंगे वो ईद का दिन है। महीना शव्वाल की पहली तारीख को मुसलमान ईद उल फितर मनाते हैं। यह माह रमजान के रोजों की तकमील और इस तरबीती महीने में इबादत की अंजाम दही के बाद इजहार तशक्कुर के तौर पर खुशी मनाने का दिन है। ये इस्लामी त्योहार है जो अपने दामन में फजल और रहमत, फरहत और मुसर्रत और बाहमी मुअद्दत और मोहब्बत का सामान लिए हुए है। ये उम्मत मुस्लिमा के लिए सच्ची खुशी का मौका है। इसी वजह से इस दिन का खास तौर से एहतमाम किया जाता है। इस दिन सुबह को गुस्ल करना, नया और उम्दा लिबास ज़ेब तन करना, खुशबू लगाना, दोस्तों और पड़ोसियों से मिलना जुलना, खुशियां मनाना, मेहमान नवाजी करना और जायज हुदूद में रहते हुए मुसर्रत का भरपूर इजहार करना इस दिन के पसंदीदा मशागिल हैं। इस दिन के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हर कौम के लिए खुशी मनाने का दिन है और ये हमारे खुशी मनाने का दिन है। बारिवायत मुस्लिम। इस दिन का रोजा रखना हराम है। अगर कोई शख्स इस दिन खुशी मनाने के बजाय रोजा रख कर खुद को ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार जाहिर करने की कोशिश करे तो ऐसा शख्स शरीयत की निगाह में नाफरमान माना जाएगा। जिन 5 अय्याम में रोजा रखने को हराम करार दिया गया है उनमें एक दिन ईद उल फितर का भी है। इसी बिना पर उलमाए कराम की राय है कि ईद के दिन खुशियां मनाना दीन की इलामात यानी शायर दीन में से है। ईद के दिन खुशी के इस मौके को फरामोश करना, रंजो अलम की फजा तारी करना और मायूस रहना किसी तरह से मुनासिब नहीं। अहले ईमान का बाहमी रिश्ता अखुवत पर मबनी होता है जो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह से कायम होती है। लिहाजा ईद सईद के इस मौके पर कोशिश ये होनी चाहिए कि हम अपने आस पड़ोस में किसी यतीम, गरीब, बेबस और मोहताज को तनहा न छोड़ें, बल्कि उसके अहवाल दरियाफ्त करें। हत्तुल इम्कान अपने ताउन से उसकी जरूरत पूरी करें। इसीलिए ज़कात और सदका फितर का हुक्म दिया गया है ताकि नादार भी ईद की खुशी में बराबर का शरीक हो सकें और कोई मुसलमान ईद के दिन महरूम ना हो। ईद के मौके पर बुग़्ज़ो अनाज से परहेज करें। इस्लाम में एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान से कता ताल्लुक की या दिल में कीना, बुग़्ज़ो अदावत के जज्बात की मौजूदगी की कोई गुंजाइश नहीं। खुशी के इस दिन में जिस तरह हम गुस्ल करके बदन साफ करते हैं, नया लिबास पहनते हैं, ठीक इसी तरह अपने दिल की सफाई की तरफ भी तवज्जो करनी चाहिए। हम अपने भाई का खैर मकदम और इस्तकबाल करें। इस मामले में खुद से पहल करना ज्यादा बेहतर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हकीकी सिला रहमी करने वाला वो नहीं जो बदला चुकाए, बल्कि सिला रहमी करने वाला वो है कि जब उसकी कराबत को मुनक़ता कर दिया जाए तो वो उस कराबत को कायम रखे। बारिवायत बुखारी। इसलिए रिश्तेदारी को निभाते हुए आज़ा व अकारब से मिलना, खास तौर से वालिदैन से मुलाकात करना और उनके लिए ईद के फरहत व सरूर का सामान मुहैया करना लाजिम है। ये सिला रहमी ना सिर्फ उस शख्स की ईद को दुबाला कर देती है बल्कि उसके लिए कुशादगी रिज़्क और इज्जत और शरफ का जरिया साबित होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स ये चाहता है कि उसके रिज़्क में फराखी हो और उसकी जिंदगी की मोहलत दराज हो तो उसको चाहिए कि वह अपने रिश्तेदारों से हुस्न सुलूक और उनके साथ एहसान करे। बारिवायत बुखारी व मुस्लिम। ईद के रोज ईद की मुबारकबाद देना चाहिए। ईदगाह में जिन लोगों से मुलाकात हो उनको मुबारकबाद पेश करने का भी एहतमाम करें, जैसा कि सहाबा कराम का मामूल था। जब वो ईद के दिन आपस में मिलते तो कहते, तकब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनका। बारिवायत मुस्नद अहमद। यानी अल्लाह ताला हमारी और आपकी नेक कोशिशों को कबूल फरमाए। ईद की मुबारकबाद का तबादला बाहमी मोहब्बत के फरोग का जरिया है। ईद के दिन तकबीरात कहते हुए ईदगाह में एक रास्ते से जाना और दूसरे रास्ते से आना मसनून अमल है। इसकी बहुत सी हिकमतें बयान की जाती हैं। मसलन नेक काम करते हुए कदम मुख्तलिफ राहों पर पड़ें, साथ ही ज्यादा लोगों से मिलने का मौका मिले और इजहार मुबारकबाद का अमल अंजाम दिया जाए। मोहतरम नाजरीन, अब ये भी जान लीजिए कि चांद रात पर
شوہر اور بیوی کا جمع کرنا یا عید والے دن جمع کرنا یا عید کی رات جمع کرنا کیسا عمل ہے، جبکہ کچھ لوگوں کے نزدیک ہم بستری کا یہ عمل عید کے موقع پر یا چاند رات کے موقع پر جائز نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے جان لیجئے کہ وہ کون کون سے مواقع ہیں کہ جن موقعوں پر شوہر اور بیوی کے آپس میں جمع کرنے کے عمل کو ناجائز کہا گیا ہے۔ 5 ایسے موقع ہیں جن میں شوہر کے لیے بیوی سے جمع کرنا منع کیا گیا ہے۔ نمبر 1 حیض کی حالت میں، نمبر 2 نفاس کی حالت میں، نمبر 3 رمضان المبارک میں روزے کی حالت میں، نمبر 4 حج و عمرہ کی ادائیگی کے وقت جب حالت احرام میں ہوں، اور نمبر 5 فرض نماز کے وقت میں۔ ان 5 مواقع کے علاوہ شوہر اور بیوی جب چاہیں آپس میں جمع کر سکتے ہیں، بشرطے کہ دونوں کی صحت اس بات کی اجازت دے رہی ہو اور ایسے کوئی خانگی معاملات نہ ہوں کہ جن کے سبب انہیں اس عمل سے رک جانا چاہیے۔ مثال کے طور پر عید کے موقع پر گھر میں کچھ مہمان آئے بیٹھے ہیں اور میاں بیوی دوسرے کمرے میں جمع میں مصروف ہوں، تو ظاہر ہے کہ یہ عمل عقلی اعتبار سے عجیب ہے، حالانکہ ممانعت نہیں ہے۔ اسی طرح سے دونوں میں سے کسی ایک فریق کی جسمانی صحت درست نہیں تو اس صورت میں بھی جمع کرنا درست عمل نہیں ہے۔ اوپر بیان کیے گئے 5 اوقات کے علاوہ باقی اوقات میں جب بھی میاں بیوی ضرورت محسوس کریں تو وہ آپس میں جمع کر سکتے ہیں۔ یہ کہنا کہ ہر قمری مہینے کی پہلی اور آخری رات کو یا 15ویں رات کو جمع کرنا جائز نہیں ہے، تو اس سلسلے میں کوئی روایات میسر نہیں آ سکیں، بلکہ علماء کے نزدیک رمضان المبارک کی راتوں میں شوہر اور بیوی کا جمع کرنے کا عمل عام مہینوں کی راتوں میں جمع کرنے سے زیادہ افضل اور مستحب ہے۔ اسی طرح سے علماء کے نزدیک شوہر اور بیوی کا جمع کرنے کا عمل چاند رات اور عید والے دن یا عید والی رات بھی مستحب اور زیادہ ثواب کا باعث ہے، کیونکہ یہ خوشی کا موقع بھی ہے اور شکر گزاری کا بھی۔ لہٰذا ایسے موقع پر میاں اور بیوی کا آپس میں جمع کرنا ان کی خوشی کا اظہار ہے، اور یہ عمل خوشی کو دوبالا کرنے کا سبب ہے۔ عید کے موقع پر عورتیں خصوصی طور سے بناؤ سنگار کرتی ہیں، غسل کرتی ہیں، مہندی لگاتی ہیں، نئے کپڑے زیب تن کرتی ہیں، اور ان کی نیت یہ ہوتی ہے کہ ان کے شوہر ان کو دیکھیں تو خوشی محسوس کریں۔ بہت ساری احادیث کا مفہوم ہے کہ جب ایک بیوی اپنے شوہر کی خوشی کے لیے بناؤ سنگار کرتی ہے اور اس کے اس عمل سے اس کا شوہر اس سے خوش ہوتا ہے، تو ان دونوں کے اس عمل سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب شوہر اپنی بیوی کی طرف دیکھ کر مسکراتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوتا ہے، اور جب بیوی اپنے شوہر کی طرف دیکھ کر مسکراتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوتا ہے۔ یہ بات ایک دوسرے کے ساتھ پیار، محبت اور خوشی کی نشانی ہے، اور اس سے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ اسی طرح سے یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ جب شوہر اور بیوی ایک دوسرے کی جانب دیکھ کر مسکراتے ہیں اور خوشی کا اظہار کرتے ہیں تو شیطان ان کے گھر کے باہر صف ماتم بچھا لیتا ہے۔ ایسے گھر پر اللہ تبارک و تعالی اپنی خاص رحمتیں نازل فرماتا ہے، جبکہ شیطان ان کے اس عمل پر ماتم کرتا ہے۔ لہٰذا چاند رات اور عید کے موقع پر جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص رحمتیں اور برکتیں مسلمانوں پر برس رہی ہوتی ہیں تو اس موقع پر شوہر اور بیوی کا آپس میں جمع کرنا ان رحمتوں اور برکتوں کے حصول کا سبب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔